ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର ସମସ୍ତ ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ ଆଜିର ଏହି ବିଜୟ ଗଣିତ କାଳାଂଶକୁ ସ୍ୱାଗତ ୟା ପୂର୍ବ କାଳାଂଶରେ ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ ଦୁଇ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ବିଶିଷ୍ଟ ଏକଘାତୀ ସରଳ ସହ ସମୀକରଣ ଦୁଇଟିର ସମାଧାନ କିଭଳି ଭାବରେ ଆମେ ସୂତ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ଜାଣିପାରିବା ବା ତାର ସମାଧାନକୁ ଆମେ ଏକ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନଟିକୁ ପୁରାପୁରି ଭାବେ ସମାଧାନ କରିଥିଲେ ଅବଜେକ୍ଟିଭ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ତା'ର ସମାଧାନଟି ଯଦି ଆମେ ଧାରା ଅନୁସାରେ ବା ପ୍ରାଞ୍ଜଳ ଭାବେ ଜାଣିଥିବା ବୁଝିଥିବା ତାହେଲେ ଉତ୍ତର ନିର୍ଭୁଲ ଭାବରେ ଦେଇପାରିବା ଠିକ୍ ସେହିଭଳି ଦୁଇ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନଟି ରହିଛି ନିମ୍ନରେ ଦତ୍ତ ସହ ସମୀକରଣ ଯୋଡ଼ିରୁ କେଉଁ ସମୀକରଣ ଯୋଡ଼ି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅନନ୍ୟ ସମାଧାନ ସମ୍ଭବ ଅସଂଖ୍ୟ ସମାଧାନ ସମ୍ଭବ ସମାଧାନ ସମ୍ଭବ ନୁହେଁ ଏହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆମେ ତିନୋଟି ସୂତ୍ରକୁ ଟିକିଏ ଏଠି ମନେ ପକାଇବା ଏହାର ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓ କାଳାଂଶରେ યા વિષયને વિસ્તૃત પ્રાંજળ ભાભે દી જઈ ભીડીયો લિંક ડેસક્રિપસન લિસ્ટે દીયા એટાર દેખા અનન્ય સમાધાન હાપાઇ એ ઓન બાય ઇઝ નટ ઇક્લ ટુ બી ઓન બી દરકાર એ ટુ ના પ્રથમ સમીકરણર એક્સ ર શાન્વિત સમીકરણર એક્સ ર શુ પ્રથમ સમીકરણર વાય ર શગ બીન દ્વિતી સમીકરણ વગ બી ટુ ठिक सहीभरि असंख्य समाधान सम्भव ए क्षेत्रले कन्डिसन कन् अन् बई ए टु इज इक्वाल टु वि ओन बै वि टु इज इक्वाल टु सि वान् बई सि टु अर्थात् एक्स र सग वाइ र सग पद उभय समीकरण समान समाधान असम्भव हे अर्थात् दुईटी सरल सह समीकरण समाधान आमे एक्स ओ वाइ निर्दिष्ट मूल्य निर्दिष्ट भएर जापार नाहिँ सही क्षेत्रले एन् बै ए टु इज इक्वाल टु वि ओन बै वि टु इज नट इक्वाल टु सि वान् बई सि टु यही तिनोटी सूत्र माध्यमले आमे दि समीकरणको लेखचित माध्यमे प्रकाश नकरी अर्थात् सरल रेखि रे परिणत नक आमे कतो सम परे देखि दिखाई प्रश्न दुई नंबर एक एक्स एक प्लस वाई प्लस वन वा इक्वल टू जीरो अं समी एक समीकरण दि माइनस वाई प्लस वन इक्वल टू जीरो दुईटी समीकरण दि जा प्रथम समीकरण रे एक्स रग ए वन द्वितीय समीकरण रे एक्स रग ए टू प्रथम समीकरण रे वाई शहब बी वन वाई पाखे कि वा सि वान ध्रुवपद प्रथम समीकरण एक ठीक सहीभरि द्वितीय समीकरण वाइ र माइनस महिनस वान ध्रुवपद हौँ एक ए वान वि सि वान् ए टु वि टु सि टु जाँदै त वान् ए इज इक्वाल टू देखि ए व अर्थात ए टु अर्थात् ए वान र मूल्य एक ए B1 B2 वि टु इह्छ एक मनस एक सि वान् सि टु अर्थात् एक एक जो बर्तमान दिया जाय तिनटी कंडीशन सेथि सथमध्यु केउ कंडीशन टी ठाने अप्लाइ हुन्छ हला कोन ना बई ए टु एक बई एक विवाई वि टु एक A2 मइनस एक अर्थात् ए वान बै इज नॉट इक्वल टू वि ओन बै a1 by a2 is not equal to b1 by b2 कोडा अनन्य समाधान संभव एई प्रथम र आमे एई a1 a2 b1 b2 को देखिले आमे जानि पारछे जे कोन ना अनन्य समाधान संभव ठीक से बली? द्वितीय प्रश्न देखिबा x plus y plus 1 equal to 0

ইজ ইকা টু বি ওয়ান বাই বি টু ইজকাল টু সি ওয়ান বাই সি টু এই সম্পর্ক রা কারণ এই যে এক বিভক্ত দুই আসিলা প্রত্যেক ক্ষেত্রে সান আসছে অসংখ্য সমাধানর কন্ডি এইটি আমি কন করা দ্বিতীয় প্রশ্নরে দিয়ে যাই দুইটি সমীকরণর এ ওয়ান বি ওয়ান সি ওয়ান এ টু বি যে কোণ না অসংখ্য समाधान सम्भव अर्थात् जमे यु सर सरल रेखा रे। रे। रे एक सर अभिन्न हुजि परस्पर बुझिगला दुई र एक दुई र दुई ठिक सही भुई र तिन नम्बर प्रश्न समाधान देखा दुई र तिन नम्बर प्रश्न रहेछ एक्स प्लस वाइ प्लस वान् इक्वल समीकरण एक्स प्लस वाइ प्लस थ्री इक्वल टु जिरो ए एक्स एक बी ओन वाई रग एक सी ओन ध्रुवपद एक द्वितीय समीकरण से टू एक्सर शी टू वाइर शी टू ध्रुवपद हूँ तीन यार देखा आम एन बै ए टू एक बी ओन बिटु एक बी ओन बैसी टू एक बी এইটি যে আমি পাইলে এ ওয়ান এ টু বি ওয়ান বি টু সি ওয়ান সি টু এই তিনটা মধ্যে কোণ অপর্ক দেখা এ দু উভয় সামানা আছে অর্থাৎ কোণ হচ্ছে এটি না এ ওয়ান বাই এ টু ইজ ইকয়াল টু বি ওয়ান বাই বি টু ইজ নট টু সি ওয়ান বাই সি টু এই কন্ডিশন রয়েছে তিনটা কোণ এটি সমাধান অসম্ভব ସମାଧାନ ଅସମ୍ଭବ ଏହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ସମାଧାନ ହୋଇପାରିବ ନାହିଁ ଆମକୁ ଦିଆଯାଇଥିବା ସମୀକରଣ ଦ୍ୱୟ ମଧ୍ୟରେ ଏ ବି ସି ବା ଏ ୱାନ୍ ବି ୱାନ୍ ସି ୱାନ୍ ଏ ଟୁ ବି ଟୁ ସି ଟୁ ଆମେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କଲେ ଏବଂ ସେମାନଙ୍କର ଅନୁପାତକୁ ଆମେ ଏଠାରେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରି ଜାଣିପାରିଲେ ଯେ ଦୁଇଟି ସରଳ ରେଖା ପରସ୍ପର ସମାନ୍ତର ହୋଇଯିବେ ଯାହାକି ସେମାନଙ୍କର ସମାଧାନ ଅସମ୍ଭବ

2, C2, कले टू सी टू कहले माइनस सिक्स ए वन विदू बी टू सी टू आम जाणीदे बर्तमान देखा ए वन ब टू दुई ब चार वि टू माइनस एक बु सी सी टू तीन माइनस छघिष्ट करके देखा कौन हो ना ये आस दुई विभक्त मनस र अर्थ हुन्छ माइनस एक बई दुई एट अझ माइनस एक बई दुई इए कि एक बई मनस दुई होला तिनटा जाक एटे समान पागले समान पागल अर्थ A1 बई ए टु इज इक्वाल टु वि ओन बै वि टु इज इक्वाल बै एमा संपर्क परस्पर समान होइला तौँ कन्डिसन ना नसङ्ख्य समाधान सम... सम्भव हे अर्थात समाधान आमे सरा टा तय परस्पर एक अभिन्न हुने असङ्ख्य समाधान पापर ए वान बै ए टु वि वान बै वि टु ए सि वान बै सि टु कन्डिसन अनुसार होला आउ दुई प्रश्न अछि देखिवा प्रश्न देखिवा दुई र टू एक्स माइनस वाई प्लस थ्री 3 टू जीरो टू एक्स प्लस वाई माइनस थ्री इक्वाल टू जीरो ए वाइक् टू एक्स रग दुई बी ओन वाइर श माइनस एक सी ओन ध्रुवपद तीन ए टू हूँ एक्स रुई बी टू हूँ वाइर शी वुवपद माइनस तीन है देखा ए वा A1

सि वान् बि टु ए संपर्कटा केही सूत्र सहित आधारित हौ A1 बु इज नट इक्वाल टु वि वान बै वि एठार एठ प्लस एक बाई एक अनस एक बाई एक अर्थात् ए वान् बई ए टु इज नट इक्वाल टु वि ओन बै वि समाधान अनन्य अर्थात, गोटे समाधान निश्चित ए ସମୀକରଣ ଦୁଇଟିକୁ ଆମେ ସରଳ ରେଖାରେ ଯଦି ପ୍ରକାଶ କରିବା ତାହେଲେ ସେ ଦ୍ୱୟ ପରସ୍ପରକୁ ଗୋଟିଏ ବିନ୍ଦୁର ଛେଦ କରିବି କ'ଣ ନା ଅନନ୍ୟ ସମାଧାନ ସମ୍ଭବ ଦୁଇର ଛଅ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖିବା ଦୁଇ ଏକ୍ସ ମାଇନାସ୍ ୱାଇ ପ୍ଲସ୍ ତିନି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ମାଇନାସ୍ ସିକ୍ସ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀ ୱାଇ ପ୍ଲସ୍ ଫାଇଭ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଏ ୱାନ୍ କହିଲେ ଦୁଇ ବି ୱାନ୍ କହିଲେ ମାଇନାସ୍ ଏକ ସି ୱାନ୍ କହିଲେ ତିନି ଏ ଟୁ କହିଲେ ମାଇନସ୍ ଛଅ

ইজ ই টু বি ৱান বাই বি টু কণ ৰ এ ৱান বাই এ টু ইজ ইৱান বাই বি টু কিন্তু চি ৱান বাই চি টু এতিয়া সমান হে নাহি ৱান বাই সি টু হেলে এই যি আছিলে এ ৱান বাই এ টু ইজ ই ওৱান বাই বি টু ইজ নট ইল টু চি ৱান বাই চি টু যাকি আমাৰ সমাধান অস্ভৱ ଏହି ସମୀକରଣ ଦ୍ୱୟକୁ ଯଦି ସରଳ ରେଖାରେ ପ୍ରକାଶ କରିବା ତାହେଲେ ସେହି ସରଳ ରେଖା ଦ୍ୱୟ ସମାନ୍ତର ହୋଇ ରହିବ ପରସ୍ପରକୁ କୌଣସି ଜାଗାରେ ଛେଦ କରିବ ନାହିଁ ଯାହାକି ସମାଧାନ ଅସମ୍ଭବ ଆମେ ଦୁଇଟି ସରଳ ସହ ସମୀକରଣକୁ ଲେଖଚିତ୍ରରେ ପ୍ରକାଶ କରିବାର ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ ଏହି ତିନୋଟି ସୂତ୍ର ମାଧ୍ୟମରେ ସେମାନଙ୍କର ସମାଧାନ ଅନନ୍ୟ ସମାଧାନ ସମ୍ଭବ ନା ଅସଂଖ୍ୟ ସମାଧାନ ନା ସମାଧାନ ସମ୍ଭବ ନୁହେଁ ତାହା ଆମେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବେ ଏହି ଛଅଟି ଗଣିତର ସମାଧାନରେ ଆମେ ଜାଣିପାରିଲେ ୟା ସହିତ ଏଇ ସରଳ ସହ ସମୀକରଣର ଏକର ଏ ଅନୁଶୀଳନୀର ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓ କ୍ଲାସ୍କୁ ଏଇ ଡେସ୍କ୍ରିପସନ୍ ଲିଷ୍ଟରେ ଦିଆଯାଇଛି ତାହାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବେ ଦେଖିବା ଏବଂ ଖାତାରେ ନୋଟ୍ କରି ରଖିବା